हेलो एंड पखार रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से। हम बात तो बहुत करते हैं, आईएमएफ के हवाले से भी बात होती है, बजट के हवाले से भी बात होती रहती है कि बजट पेश हो रहा, एनुअल बजट है पाकिस्तान का। फाइनेंशियल ईयर क्लोज़ होता है 30th ऑफ जून को। लेकिन मसला है क्या इस बजट के साथ, वो थोड़ा-सा आपको बताना है कि पाकिस्तान के जितने भी टारगेट्स थे वो नीचे गए हैं। यानी उसमें लार्ज स्केल इंडस्ट्री की आप बात करें, एग्रीकल्चर की आप बात करें, बाकी किसी इंडस्ट्री की अगर हम बात करते हैं, तो वो नीचे गई हैं। इसके साथ-साथ इस वक़्त पाकिस्तान के पास मौजूद रिज़र्वायर्स में जो यानी डॉलर्स मौजूद है, उसमें मज़ीद कमी भी देखने को आई और आईएमएफ ने कहा है कि हम उम्मीद करते हैं कि हमने जो इंस्ट्रक्शंस दी हैं, उसके मुताबिक बजट बनाया जाएगा। अदरवाइज़ फिर हो सकता है कि हमें जो आईएमएफ का रिव्यू प्रोग्राम है वो मज़ीद लेट हो जाए या फिर उसमें मज़ीद मसले आए। इसहाक साहब क्या कहते हैं कि जी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से, फ्लड की वजह से और सबसे बढ़कर आईएमएफ ने अगर जो हमें लोन टाइम पे नहीं दिया और हमने उनका पिछला जो लास्ट प्रोग्राम था वो 2022 में कंप्लीट होना था, लेकिन उसको हमने वक़्त से कंप्लीट नहीं किया, इसलिए हमें इस तरह की प्रॉब्लम्स आई। ग्रोथ रेट क्या चल रहा है वो आपको बताना है, दैट इज़ 0.29%। अ, मतलब हाफ भी नहीं है 1 का, उससे भी नीचे है। यानी माइनस या 0 से थोड़ा-सा ऊपर और 1 से बहुत नीचे। ये ग्रोथ रेट है, ये ग्राफ मेरे पास मौजूद है। जो पाकिस्तान के जो ऑफ़िशियल इदारे हैं, ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, उन्होंने इस को जो है वो रिलीज़ किया है। तो ये है कि ये कोई मेरी तरफ से नहीं है, ये एक ऑफ़िशियल फ़िगर है जो मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। उन्होंने ख़ैर वजूहात तो बताई, लेकिन ज़िम्मेदार कौन है इन सारी चीज़ों का, इस हवाले से भी बात करेंगे। और एक बात ये है कि अगर आईएमएफ अ, यकीनन वो बजट का बता रहा है और बजट का उन्होंने बताया है, तो कुछ लोग जो थोड़ी बहुत होप्स थी उनकी, वो दम तोड़ गई कि अब ऐसा नहीं होगा। इन सारे इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे और इसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम करें जी ग्रोथ रेट की, और ग्रोथ रेट इस वक़्त तो दुनिया के बड़े-बड़े कंट्रीज़ का ग्रोथ रेट डाउन हुआ है, लेकिन कहा ये जाता है कि वो शायद इस तरह का उनको इम्पैक्ट नहीं करता। उसकी वजह ये है कि उनके पास जो इंडस्ट्री है या जो रिसर्च बेस्ड उनके पास मौजूद है, जिसकी वजह से वो मुख्तलिफ चीज़ें प्रोड्यूस करते हैं, दुनिया को बेचते हैं, तो उसकी वजह से उनके हालात कदरे बेहतर रहेंगे, जिसमें यूएस भी शामिल है। लेकिन अगर साथ में हमारे एक तरफ चाइना है, एक तरफ हिंदुस्तान है, वहाँ का ग्रोथ रेट है जी 6.3% और चाइना का है 4.3 और 4.5% इस वक़्त चल रहा है। लेकिन इस वक़्त जो हमारा ग्रोथ रेट है, शायद जिस तरीके से हमारी करेंसी सबसे इस रीजन में डाउन चल रही है, एशिया या साउथ एशिया की बात करते हैं, इसी तरीके से यकीनन हमारा जो ग्रोथ रेट है वो भी अ, सबसे लोवेस्ट लेवल के ऊपर मौजूद है। बात हो रही जी आईएमएफ के हवाले से, लेकिन हर चीज़ का ज़िम्मेदार आईएमएफ नहीं है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्यों आई, इसका जवाब तो यकीनन गवर्नमेंट दे सकती है, इसका जवाब तो इमरान खान नियाज़ी साहब दे सकते हैं कि भई क्यों ये सारा कुछ किया गया? इस मुल्क की अवाम के साथ क्यों खिलवाड़ किया गया और इनकी ज़िंदगियाँ बजाय इसके कि थोड़ा-सा रिलीफ़ दिया जाता, उसको मज़ीद मुश्किल क्यों बनाया गया? क्या इसका जवाब किसी ने देना है? हर कोई आता है, फाइनेंस मिनिस्टर हो या गवर्नमेंट हो, वो कहते हैं यार जो लास्ट गवर्नमेंट थी उन्होंने बड़ा नुकसान दिया मुल्क को, और फिर कहते हैं चलो जी हम इसको ठीक करेंगे। ठीक तो ख़ैर नहीं करना होता उन्होंने, लेकिन शायद मज़ीद बिगाड़ के चले जाते हैं और मज़ीद बर्डनाइज़ कर देते हैं अवाम के ऊपर, उसको बढ़ा देते हैं, जिसकी वजह से मुश्किलात मज़ीद बढ़ जाती हैं। जहाँ तक बात है जी ग्रोथ की, तो वो डाउन पे डाउन चल रहा है। एक बात तो इस वक़्त ये हो रही है कि आईएमएफ ने मुख्तलिफ टारगेट्स दिए हैं पाकिस्तान को और वो स्ट्रिक्टली ये कह रहा है कि भई आपने इसके ऊपर अमल दरामद करना है। अगर आपको हमसे पैसे चाहिए, जिस तरीके से जरदार साहब कह रहे हैं कि अगर हमें टाइम से जो $1.2 बिलियन है
23वें प्रोग्राम का 9th रिव्यू है, अगर वो हमें मिल जाता तो शायद हमारी हालत इतनी ख़राब ना होती जितनी कि इस वक़्त मौजूदा है, शायद ये बेहतर होती। लेकिन इमरान खान साहब ने इसको बड़े तरीके से ग़ालिबन अपना फ़ायदा, मुझे नहीं पता उनको पॉलिटिकल कोई वक़्ती तौर पर फ़ायदा हुआ हो, लेकिन अवाम को और पाकिस्तान को इससे जो नुकसान हुआ वो लिंगर ऑन करते रहे इन चीज़ों को। कभी कहते थे जी मैं पेट्रोल सस्ता कर रहा हूँ, कभी कह रहे हैं मैं डीज़ल सस्ता कर रहा हूँ, कभी कह रहे थे मैं बिजली का रेट जो है वो कम कर रहा हूँ। वो कम क्या सो किया, वक़्ती तौर पे 1 महीने के लिए तो किया, लेकिन जो उनकी यानी हम लोगों की जो चीखें निकाली गई फिर नेक्स्ट 6 मंथ, वो शायद इमरान खान साहब को फ़ील ना हो, मुझे इतना तो लगता है। क्योंकि उनके किचन चलाने वाले कोई और लोग थे, जो अब उनसे आहिस्ता-आहिस्ता से साइड पे हो गए हैं, बल्कि बहुत सारे लोग साइड पे हो गए हैं। और उस पार्टी में उन्होंने जाके परवाज़ कर ली। वहाँ पे उस घोंसले में जाके बैठे, जो कुछ साल पहले जहांगीर तरीन को जिस तरीके से इमरान खान साहब ने निकाला था। ख़ैर हमारा टॉपिक ये नहीं है, एक इकोनॉमी से रिलेटेड है, आईएमएफ से रिलेटेड है, हमारे जो रिज़र्वायर्स हैं उससे रिलेटेड है, जिसके अंदर तेज़ी से कमी होती आ रही है। 2 चीज़ें आपको बतानी है, एक तो ये है कि हमारी इम्पोर्ट्स, दूसरी ये कि हमारी एक्सपोर्ट्स। हमारी एक्सपोर्ट्स इस वक़्त है तकरीबन $24 बिलियन की। हम इम्पोर्ट करते हैं $46 बिलियन के। ऑलमोस्ट डबल जितना हम बेचते हैं उसके डबल हम इंपोर्ट करते हैं, और ये कम हुई है। यानी जो ट्रेड डेफिसिट है उसके अंदर कमी आई। पहले ये शायद 52 या 53 बिलियन डॉलर था, लेकिन जब से इंपोर्ट्स में सख्ती की गई तो उससे जो 5-6 अरब डॉलर का फर्क है वो अभी हमें पड़ा है। लेकिन इसके बावजूद भी जो अभी का भी डिफरेंस है वो शायद 23-24 अरब यूएस डॉलर्स का है। फिर हमारे ऊपर जो लोन है, 2 तरह के हमारे ऊपर कर्ज़े हैं। एक इंटरनल डेट्स है, 35,000 35,000 अरब रुपए, ये इंटरनल डेट्स हैं। एक्सटर्नल डेट्स जो है वो है 22,000 22,000 अरब रुपए का हमारे ऊपर एक्सटर्नल डेट्स है। अगर दोनों को कंबाइन किया जाए तो ये अमाउंट बनती है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ना ना करते भी तकरीबन 60 के आसपास या 65 थाउजेंड अरब ये रुपया बनता है, जो ऑलमोस्ट 100 या 150 बिलियन डॉलर्स के आसपास की अमाउंट बनती है जो हमारे ऊपर का कर्जा चढ़ा हुआ है। अब सिर्फ ये है कि मैं एक बात करता चलूँ, 1-2 चीज़ें जो थोड़ा-सा मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ। अक्सर लोग कहते हैं कि यार हम हुकूमत को क्रिटिसाइज़ तो करते हैं, लेकिन अगर उनकी कोई अच्छी चीज़ आती है तो शायद उसको हम नहीं बताते। तो एक चीज़ हुई है, बल्कि एक नहीं 2-3 चीज़ें हैं जो एक आम आदमी के इस्तेमाल की चीज़ें हैं, जिसमें व्हीट है या फ्लोर आटा है। उसकी कीमत थोड़ी-सी कम हुई है, जो मेरे ख़्याल में अच्छी है, और मज़ीद बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उसकी कमी की। सेकंडली एडिबल ऑयल की प्राइसेज़ कम हुई है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने खुद मार्केट से लिया है, तो जो 2 महीने पहले जो रेट हमें मिल रहा था, उससे तकरीबन ₹600 जो 5 लीटर का कैन होता है, उसमें डिक्रीज़ आया है। तो मेरे ख़्याल में हालाँकि बावजूद इसके कि हमारी करेंसी की स्टेबिलिटी नहीं। अच्छा, डॉक्टर साहब कहते हैं कि जी सबसे बड़ा मसला है डॉलर का आउट ऑफ कंट्रोल होना। लेकिन ये डॉलर आउट ऑफ कंट्रोल क्यों होता है? डॉक्टर साहब को मेरे ख़्याल में पता है, वो कहते हैं जी यहाँ से लोग पैसे लेके जाते हैं। एक आम पाकिस्तानी अ, लेट्स सपोज़ वो ट्रैवल करता है, वो अमेरिका जाता है या वो यूरोप जाता है या किसी और कंट्री में जाता है, वो कितने पैसे लेके जाता होगा? वो मेरा नहीं ख़्याल कि वो कोई अगर अमेरिका ट्रैवल कर रहा है तो 50,000 या $1,00,000 जो है वो कैरी करता है, ऐसा तो नहीं है। हो सकता है 4-5,000 डॉलर्स जो है वो कैरी करते होंगे, या अपने कार्ड्स-वार्ड्स होते हैं, आप उससे पे बैक करते हैं, ये सारा कुछ। लेकिन जो असल डॉलर्स ले जाने वाले लोग हैं, क्या उनके ऊपर इस हकदार साहब कंट्रोल कर सकते हैं? क्या उनके ऊपर गवर्नमेंट हमारा कंट्रोल कर सकती है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि डॉलर आते कम है, जाते ज़्यादा है। ठीक है, एक तो इम्पोर्ट जो हम करते हैं वो बात तो समझ में आती है। लेकिन उन इम्पोर्ट्स के अलावा भी हमारा बहुत सारा पैसा जो है वो ड्रेन होता है, हमारे कंट्री से बाहर जाता है, जिसकी वजह से रुपए के ऊपर
پریشر آتا ہے۔ اب جن کے پاس ڈالرز میں اماؤنٹس بڑی ہیں، ان کے لیے تو یہ چیز کوئی ٹینشن نہیں ہے، ان کو تو فرق سچ پڑتا نہیں، ان کو تو پتا ہے کہ اگر ڈالر کا ریٹ بڑھ رہا ہے تو ان کی دولت میں اضافہ ہو رہا ہے، اگر کم ہوگا تو کم تو اتنا ہوتا کبھی نہیں ہے۔ تو 300 تقریباً 5 روپے اس وقت بھی مارکیٹ کے اندر، اوپن مارکیٹ کے اندر آج کا ڈالر ریٹ ہے، اور 285 ہے انٹر بینک میں، جو حکومت کنٹرول کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن یہ آرٹیفیشل طریقہ ہے، اگر آپ اس کو پراپر طریقے سے یعنی نارملائز کرنا چاہیں تو یہ پھر جا کے 300 کے آس پاس انٹر بینک میں بھی ہوگا۔ آئی ایم ایف پاکستان کو یہ بھی بتاتا ہے کہ آپ کرنسی کو آرٹیفیشل طریقے سے یا فورسفلی آپ اس کو کنٹرول نہیں کریں گے، اگر آپ کریں گے تو وہ بھی ہماری ان ریگولیشنز کی جو آپ کے ساتھ ایگریمنٹ ہم کرتے ہیں اس کی جسے کہتے ہیں خلاف ورزی ہوگی، یا اس کو آپ وائلیٹ کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس 0.29 گروتھ ریٹ جو ہمارا ہے، یہ اس کو ہم لے کے کہاں جاتے ہیں؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید 2.5 یا 3.5 جو ہے یہ جائے، لیکن یہ کیسے جائے گا؟ اس وقت الیکٹریسٹی کا ریٹ ہے، اگر انڈسٹری کی بات کی جائے وہ بھی بہت زیادہ ہے، سرکولر ڈیٹس اس کا بہت زیادہ ہے، اس کا برڈن جو ہے وہ عوام کے اوپر پڑ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، پیٹرول ڈیزل کی پرائسز کچھ کم ہوئی ہیں، لیکن اس کے باوجود اس لیول پہ نہیں ہے جس پہ ہونا چاہیے۔ کرنسی کے ہمارے اندر اسٹیبلٹی نہیں ہے، اگر کوئی چیز امپورٹس آ رہی ہے جس سے مزید کوئی فنیشنگ گڈ بنتی ہے، اس کے لیے چاہیے ہوتا ہے، تو وہ ایک امپورٹر یا ایکسپورٹ جو کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے تو چلے ٹھیک ہے، کسی حد تک کہ وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اگر ہم نے ہمارے ڈالر کا ریٹ اگر 300 ہو گیا 280 سے، تو 20 کا ان کو شاید لگتا ہے کہ ہمیں زیادہ پیسے مل جائیں گے اس میں، لیکن جو امپورٹس آ رہی ہیں جو ہمارے ایکسپورٹس کے ڈبل ہیں، اب وہاں پر کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ پھر کنٹرول کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور یہ اس کے اثرات بھی اب ہمیں مارکیٹ میں نظر آتے ہیں بڑے کلیئرلی۔ بہت دفعہ کچھ ایسی ہارڈ ویئرز ہوتی ہیں جس کی بڑی ضرورت ہوتی ہے، مطلب جس طریقے سے یہ جو لفٹس ہوتی ہیں جو بلڈنگز کے اندر لگی ہوتی ہیں، یا اس طرح کی اور بہت ساری گاڑیوں کے ایسے پارٹس ہیں، یا پھر جہازوں کے ایسے پارٹس ہیں جو ایویشن انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ یار ان کی امپورٹس میں ہمیں بہت زیادہ پرابلمز آنے کی وجہ سے پھر ہم اس کو مینٹین نہیں کر پاتے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کا مسئلہ میرے خیال میں بہرحال کسی نہ کسی طریقے سے پھر جنتا کو یا پھر بڑی کمپنیز کو بھی سم ٹائم بیئر کرنا پڑتا ہے۔ سب سے زیادہ ہم امپورٹس کرتے رہے ہیں جی موبائل فونز کی، اور ہم نے اتنی امپورٹس کی کہ 2.3 بلین ڈالرز، یہ آفیشیل ریکارڈ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ ہم نے 2020 اینڈ 2021 میں یہ ہماری امپورٹس رہی، اس سے پہلے بھی کم تھی، اب جا کے یہ تقریباً ہماری جو اس وقت کی امپورٹس ہے وہ ہے 37 کروڑ ڈالر کی، جو لاسٹ ایئر انہی دنوں میں 47 کروڑ ڈالر کی تھی، وہ بھی بہت بڑی تھی لیکن اب جا کے کم ہوئی ہے۔ اچھا، اب امپورٹس تو کم ہوئی، لیکن موبائلز بنانے والی جو کمپنیز ہیں، یعنی یہ موبائل میں نے جب یہ پرچیز کیا تھا تو اس کے اوپر لکھا ہوا ہے پیچھے کی جی میڈ ان پاکستان، یعنی سیمسنگ نے یہاں پہ لوکل کسی کمپنی کے ساتھ، لکی موٹرز کے ساتھ جوائنٹ وینچر کر کے تو یہ فونز بنے ہیں۔ اب جب یہ ڈپریسیشن ہو رہی تھی روپے کی اور بہت سارے مسئلے مسائل ہو رہے تھے، امپورٹس بند ہو گئی تھی، تو اس میں سے ہمارے ہاں 30 شاید چھوٹی بڑی کمپنیز کی میں بات کر رہا ہوں، جس میں ایک سیمسنگ بڑی ہے، باقی یہ چائنا کے مختلف قسم کے جو فونز ہوتے ہیں وہ بنتے تھے، انہوں نے اپنا بزنس ٹوٹلی وائنڈ اپ کر دیا۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اب مارکیٹ میں ان فونز کے اوپر اتنی لمبی چوڑی ڈیوٹیز لگی ہوئی ہیں، جو میرے خیال میں فون اگر آپ کہتے ہیں تو دس از ناٹ اے لگژری رائٹ ناؤ، فون لگژری نہیں ہے۔ شاید آج سے 10 سال پہلے یا 15 سال پہلے یہ لگژریس آئٹم میں آتا ہوگا، جس طرح گاڑی کسی زمانے میں لگژری آئٹمز میں ہوتا تھا، لیکن آج گاڑی لگژری نہیں ہے، وہ بیسک ضرورت کی چیزوں میں سے شمار ہوتا ہے۔ سیم لائک دس، آپ کا فون ہے، آپ کا انٹرنیٹ ہے، آپ کا لیپ ٹاپ ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو لگژریز نہیں ہیں۔ آج سے شاید کچھ سال پہلے یہ لگژریز ہوا کرتی تھی، لیکن اب یہ لگژریز نہیں ہے۔ لگژری کیا ہے؟ گاڑی میں اگر آپ لگژریز کی بات کرتے تو رینج روور لگژری ہے، بی ایم ڈبلیو لگژری ہے، مرسڈیز بینز لگژری ہے، اس طرح کی جو بڑی آڈی لگژری ہے، جو ایک ایک گاڑی کی پرائس جو اس وقت
پاکستان میں ہے وہ 7 کروڑ سے شروع ہوتی ہے اور جاتی ہے اوپر کی طرف. اگر آپ نہیں امپورٹ کرتے, اگر یوز میں ہے تو شاید وہ کم میں آپ کو مل جاتی ہے. وہ لگژریز ہیں, کیوں منگواتے ہیں؟ بین کر دیں سر, ٹوٹلی بین کر دیں کہ یار نہیں چاہیے ہمیں مرسڈیز. جس طریقے سے میں ہندوستان کے حوالے سے میں پڑھ رہا تھا کہ وہ ان لوگوں نے کہا کہ ہم کوئی گاڑی نہیں منگوائیں گے. ان کے پرائم منسٹر سے لے کے اور نیچے کے جتنے لوگ ہیں عام گاڑیوں میں پھرتے رہے, عام گاڑیوں میں. اب وہ مرسڈیز جو جرمن کمپنی ہے وہ اپنی پروڈکشن لائن جو ہے انہوں نے ہندوستان میں لگائی ہوئی ہے. ان کو پتا ہے بھائی کہ یار یہ لوگ نہیں لے رہے, نہیں لیا انہوں نے سرے سے لی نہیں جو گاڑی ان کی بن رہی تھی. لیکن ایک چیز یہاں پہ پوائنٹ پھر آتا ہے, یہ کمپیریزن نہیں ہے, لیکن ان لوگوں نے جو لوکل بھی گاڑی بنتی تھی اس کا جو سٹینڈرڈ تھا انہوں نے کافی حد تک جتنا ہو سکتا تھا اس کے اندر وہ امپروومنٹ لے کے آتے رہے. انفارچونیٹلی ہمارے ہاں اگر کوئی چیز بنتی ہے, اگر آپ پہلی مطلب اس کی پروڈکٹ کوئی بھی لے لیتے ہیں اور بڑی اچھی ہے, بڑی مزدار, بلیو می آپ کو گارنٹیڈ کہتا ہوں کہ آفٹر 6 months to 1 year جب آپ اسی کمپنی کی کوئی وہ پروڈکٹ لیں گے اس میں کوالٹی کو ڈیکریز کیا گیا ہوتا ہے. انفارچونیٹلی میں یہ نہیں کہتا کہ سب 100% یہی کرتے ہیں, لیکن میجورٹی لوگ یہی کرتے ہیں. او یار پروڈکٹ ہماری بک رہی ہے, مارکیٹ بن گئی ہے, بس ٹھیک ہے اب کہہ لوں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ گاڑی ہو پاکستان کے اندر, یار اگر دنیا گاڑی بنا سکتی ہے تو کیوں نہیں بنا سکتے یہاں پہ لوگ؟ یہ نسٹ کے اسٹوڈنٹ میں ہر سال دیکھتا ہوں جی فارمولا 1 کے لیے وہ گاڑی بناتے ہیں اور یہ امریکہ میں جا کے وہ ایگزیبیشن میں یہ لوگ جاتے ہیں. اب بات ساری یہ ہے کہ یار یہ لوگ جاتے ہیں تو یہ کیسے مطلب ناممکن ہے کہ وہ گاڑی وہ لارج سکیل اس پہ مینوفیکچرنگ اس کی نہیں ہو سکتی. لیکن کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ایسا ہو تو پھر نہیں ہوتی. ہندوستان نے چاہا انہوں نے کر ڈالی, افغانستان نے کار بنا لی, انہوں نے چاہا تو انہوں نے کر ڈالی. باقی شاید بنگلہ دیش میں بھی بنتی ہوگی, آئی ایم ناٹ کلیئر اباؤٹ دیٹ, بٹ ہوگا کچھ نہ کچھ انہوں نے بھی کیا ہوگا. ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم ہو گئے ہڈ حرام, ہمیں ہو گئی عادت کہ ہم نے اس طریقے سے کرنا ہے کہ یار بس اوپر سے پیسے کماؤ. کیا یار کپانے, دماغ کپانے کی کیا ضرورت ہے؟ ایئر کنڈیشن میں بیٹھو, سکون مارو, ٹینشن لینے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ریزروائرز نہیں ہے, خود کچھ بنا کے بیچتے نہیں ہیں مارکیٹ کے اندر. اچھا باقی دنیا سے کہتے ہیں کہ یار ہم نے تو چیزیں پکی پکائی خرید کے, ہم بڑے امیر کبھی لوگ ہیں, ہم خرید لیں گے. تو سر اس چیز کے اوپر وہ پالیسی, میں یہ نہیں کہتا کہ یہ صرف اسحاق ڈار صاحب کی رسپانسبلٹی ہے, یہ سب کی رسپانسبلٹی ہے جو گورنمنٹ, کیونکہ رینج روور بھائی میں تو نہیں منگوا سکتا, سمپل از دیٹ, ویری کلیئر. مرسیڈیز بینز بی ایم ڈبلیو اور یہ آڈی شوڈی میں تو نہیں کر سکتا. ہم تو پاکستانی گاڑی لے لے تو بڑی بات ہے بھائی, ہمارے تو سب سے بڑی لگژری وہی ہوگی. لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ نے وہی رینج روور سے $3 لاکھ کی گاڑی آپ نے لینی, اب وہ 9-10 کروڑ یا 12 کروڑ اگر اس پہ ڈیوٹیز ڈال دی جائے تو 16-17 کروڑ اس کی پرائز بنتی ہے, خرید رہے ہیں لوگ, 0 میٹر آ رہی ہیں. سر تو یہ کر دیں نا, اس کے اوپر آپ کہیں کہ نہیں چاہیے ہمیں. اگر کسی کو چاہیے باہر جا کے, اگر ان کو بڑی عیاشی پڑی ہوئی, ویسے یہ دبئی شبئی میں ان کے بڑے بڑے محل ہیں, لندن میں ہیں تو یورپ میں ہے تو امریکہ میں جا کے وہاں پہ کریں. اگر ان کو بہت ہی اخیر آئی ہوئی ہے, نہیں آئے گی یہاں پہ اس طرح کی گاڑی, کوئی بھی لگژریس گاڑی نہیں آئے گی پاکستان کے اندر. ختم کر دیں, کیوں نہیں کرتے ختم؟ کیا مجبوری ہے ایسی کہ آپ ختم نہیں کر سکتے؟ جو مجبوری والی چیز ہے اس کے اوپر میں نے کہا نا کہ لفٹ کی ہارڈ ویئرس اویلیبل نہیں ہے مارکیٹ کے اندر. بہت سارے لوگوں سے یہ میری بات ہوئی اور ان سے میں نے سنا, یہ ایک چھوٹی سی ایگزامپل دے رہا ہوں. اس طرح کی اور بہت ساری ایسی چیزیں جو بڑی ضروری چیزیں وہ نہیں اویلیبل آپ کے پاس مارکیٹ میں. لیکن آپ کو رینج روور منگوانی ہے تو ملک ریاض صاحب کی بیٹی, ان کے پوتے پوتیاں منگوا لیتے ہیں بھائی. ان کو کسی نے کون پوچھ سکتا ہے؟ ان کو کسی نے ڈالر پاکستان سے ایک خاص لوگوں نے لے کے جانا ہے تو وہ امریکہ پہنچ جائیں گے, ان کے ڈالرز وہ لندن پہنچ جائیں گے, وہ دبئی پہنچ جائیں گے. لیکن ایک عام پاکستانی اگر ٹریول بھی کرے گا تو وہ منی چینجر والے کو, اچھا جی آپ کے یہ ڈاکومنٹ ذرا دیکھیں نا, اچھا اس کے علاوہ تو آپ کو الاؤ نہیں ہے, بس آپ کی پاسپورٹ کے اوپر اتنی اماؤنٹ ایشو ہو گئی ہے, اس کے بعد آپ جائیں ذرا. یہ ایک میں کہتا ہوں کہ عام پاکستانی تو نہیں وائلیٹ کر سکتا نا, اس کی تو حیثیت ہی نہیں کہ وہ وائلیٹ کرے. لیکن جو کرتے ہیں اور جو اصل لوگ ہیں جس کی وجہ سے پھر مارکیٹ اور ان ساری چیزوں کو نقصان ہوتا ہے, تو وہ قابو کرنے کی ضرورت ہے. تو تب جا کے جو ایرو یوں ہے کہ آپ پکچر میں دیکھ رہے ہیں کہ گروتھ ہماری ڈاؤن ہے, تو گروتھ تو تب بہتر ہوگی کہ ہم یہاں پہ کوئی چیز, یقین کریں میں سپورٹ شوز اپنے لیتا ہوں یا ہائیکنگ وائکنگ کے لیے یا پھر اس طرح رننگ کے لیے,
वियतनाम, इंडिया, बांग्लादेश, और इस तरह के मतलब कंट्रीज़ के नाम लिखे होते हैं शूज़ के ऊपर। ये नाइकी, एडिडास सब इधर ही बन रहा होता है। अब पाकिस्तान जब उसको इम्पोर्ट करता है इन कंट्रीज से, वो यकीनन वहां पे डॉलर्स दे के वो चीजें आती हैं। अब बात ये कि यार ये क्या, ये फैक्ट्री अगर बांग्लादेश में लगी हुई है तो व्हाई नॉट इन पाकिस्तान, क्यों नहीं लग सकती, हम क्यों प्रोड्यूस नहीं कर सकते ये। अब इनकी मतलब शर्ट्स हो गई या बाकी जितनी भी चीजें हो गई, तो अगर ये प्रोडक्शन, इसकी प्रोडक्शन लाइन बांग्लादेश में, बांग्लादेश ने उनको फैसिलिटेट किया तो उन्होंने अपनी वहां पे प्रोडक्शन लाइन लगा दी। हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम इतना जलील करते हैं, वो कहते हैं भाई खरीदना है खरीदो, नहीं खरीदना तो जाओ बाढ़ में जाओ, नहीं करनी है। कोई भी कंपनी यहाँ पे आके वो ऐसा मतलब डरे हुए होते हैं कि वो कहते हैं यार पता नहीं क्या होगा हमारे साथ। ये चीज़ें जब तक हम नहीं कहेंगे, डार साहब आप हो या आपके बाद अब क्योंकि सुनने में आ रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ रही है और काफ़ी नज़ारे हमें देखने को मिल रहे हैं, तो उनके भी जो भी फाइनेंस मिनिस्टर होंगे या अभी केयर टेकर तो 2-3 महीने की गेम होती है, फिर उसके बाद एक प्रॉपर गवर्नमेंट आ जाएगी और अल्लाह करे आ जाए। तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो फिर क्या करते हैं, वो कैसी कौन-सी ऐसी पॉलिसीज़ बनाते हैं कि वाक़ई वो कहें कि यार ये मुल्क जो एरो यूँ है, डाउन है, ये अप की तरफ जाना शुरू हो जाए। बेशक स्लोली जाए, लेकिन जाए तो सही। तो ख़ैर एनीवे लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड ये कुछ चीज़ें थी मैंने कहा आपके साथ शेयर कर लूँ। तो आपसे मुलाकात होती है किसी और न्यूज़ अपडेट में, तब तक के लिए टेक केयर।